जिंदगी किसी की भी आसान नहीं होती। जिंदगी को आसान बनाया जाता है प्यार से, खुलूस से, अपनाइयत से और सबसे बढ़कर बर्दाश्त से। जिस दिन तुम्हें कुरान समझ में आ गया, उस दिन तुम्हारा ना कोई मसलक होगा और ना कोई फिरका। इस्लाम ने औरत को कैद नहीं किया, बल्कि हवस परस्तों की नजरों से महफूज किया है। आजमाइश अल्लाह अजियत देने के लिए नहीं डालता, बल्कि कुछ सिखाने के लिए डालता है। जितनी जल्दी सीख जाओगे, उतनी ही जल्दी वो दूर हो जाएगी। सिर्फ इंसानों से हौसला अफजाई की उम्मीद रखोगे तो जरूर मायूस हो जाओगे। वो अता करे तो शुक्र उसका, वो ना दे तो मलाल नहीं। मेरे रब के फैसले कमाल हैं, इन फैसलों में जवाल नहीं। अगर इबादत करने के बाद भी तुम पर मुश्किलें आ रही हैं, तो अल्लाह का शुक्र अदा करो, क्योंकि उसने तुम्हें पसंद कर लिया है। खजूर की गुठली पर एक बारीक सा झिल्ली नुमा एक छिलका होता है, जिसको कतमीर कहते हैं। अल्लाह फरमाता है, इंसान उसका भी मालिक नहीं, फिर अकड़ कैसी। तुम जन्नत न मांगो, बल्कि तुम दुनिया में ऐसे काम करो कि जन्नत तुमको मांगे। सच्ची तौबा करने वाले का एक आंसू दूज़ख की आग बुझाने की ताकत रखता है। दुआ दस्तक की तरह होती है और मुसलसल दस्तक देने से दरवाजा खुल ही जाता है। झूठ बोलकर भरोसा तोड़ने वालों से बेहतर है सच बोलकर रिश्ता तोड़ दिया जाए। रिश्ता फिर जुड़ जाएगा, भरोसा कभी नहीं जुड़ता। मुकद्दर इतनी बार बदलता है जितनी बार बंदा अल्लाह ताला से रुजू करता है। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुम्हें तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नीयत से जानता है। जो दूसरों को इज्जत देता है, असल में वो खुद इज्जतदार होता है, क्योंकि इंसान दूसरों को वही कुछ देता है जो उसके पास होता है। एक औरत ही जो आपको पैदा करती है, आपकी परवरिश करती है, आपको बोलना सिखाती है, मगर अफसोस तुम्हारी गालियों में उसी का नाम होता है। तलाक मर्द देता है और दाग औरत के माथे पर लगता है, चाहे उस औरत का कसूर हो या ना हो। मर्द से कोई नहीं पूछता कि तुमने अपनी बीवी को तलाक क्यों दी, लेकिन औरत को कदम कदम पर एहसास दिलाया जाता है कि तुम ही बीवी बनने के काबिल नहीं थी। एक औरत तरबियत का इम्तिहान बहू बनने के बाद और इखलाक का इम्तिहान सास बनने के बाद होता है। हर उस औरत की इज्जत करें जब वो किसी महरम के साथ घर से निकले, लेकिन तब औरत की इज्जत जरूर करें जब अकेली घर से निकले। कभी भी किसी की मजबूरी पर न हंसो, क्योंकि मजबूरियां कोई खरीद कर नहीं लाता। डरें वक्त की मार से, क्योंकि बुरा वक्त कभी पूछ कर नहीं आता। औरत और मर्द का कोई मुकाबला नहीं। औरत इतनी बड़ी ताकत है कि वो एक मर्द को पैदा कर सकती है, लेकिन अफसोस का मुकाम है कि औरत के बदन से पैदा होने वाले औरत को ही हकीर समझते हैं। मोहब्बत में औरत से कभी कोई जीता नहीं है और नफरत में औरत को कभी कोई हरा नहीं सका। औरत को बस प्यार वाली जुबान समझ में आती है। प्यार, मोहब्बत और नरमी से बोलकर देखो, वो अपना सब कुछ कुर्बान कर देगी, क्योंकि औरत तो कुर्बानी का ही दूसरा नाम है। दुखों में मुस्कुराना कोई औरत से सीखे, हर दुख को अकेले ही सह जाना कोई औरत से सीखे, अपना हर गम भूलकर अपनों की खुशी के लिए हर हद से गुजर जाना कोई औरत से सीखे। कुर्बानी का अगर मतलब किसी को मालूम नहीं, तो अपनी ख्वाहिशों की कब्रों पर फूल चढ़ाना कोई औरत से सीखे। अपने दर्द को मुस्कुराकर क्या सहना सीख लिया हम नहीं, दुनिया को लगने लगा कि हमें दर्द ही नहीं होता। एक औरत ही है जो आपको पैदा करती है, आपकी परवरिश करती है, आपको बोलना सिखाती है, मगर अफसोस तुम्हारी गालियों में उसी का नाम होता है। औरत जब मां बनती है तो अल्लाह उसका रुतबा इतना बुलंद कर देता है
کہ جنت کو اٹھاکر اس کے قدموں میں ڈال دیتا ہے۔ عورت کی فطرت ہے کہ وہ گھر کی خاطر بہت سی قربانیاں دیتی ہے، کڑوی باتیں اور سخت رویے تک سہ جاتی ہے، مگر جب اس کا ہمسفر اس کو ناراض کر دے تو وہ اندر سے ٹوٹ جاتی ہے، اور عورت کا حوصلہ اس کا شریک حیات ہی ہوتا ہے۔ اگر مرد روزانہ دن میں 3 سے 5 مرتبہ اپنی بیوی سے اظہار محبت کرے تو عورت کبھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہو سکتی۔ عورت کی بربادی کا وقت تب شروع ہوتا ہے جب اسے مختلف مردوں سے اپنی تعریف سننے کی عادت پڑ جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی عورت تمہارے سامنے رو پڑے تو تمہاری مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ تم اس بات کو وہیں ختم کر دو۔ جو لوگ کہتے ہیں تمہارے علاوہ میرے دل میں کوئی نہیں ہے، اکثر انہی کے دل میں لوگوں کا میلہ لگا ہوتا ہے۔ اگر ایک بار رشتے کو بچانے کے لیے جھک جاؤ تو لوگ غلط فہمی پال لیتے ہیں کہ یہ ہر بار جھکے گا۔ انسان کب بدل جائے پتہ ہی نہیں چلتا، اور ہم یہ سوچتے رہ جاتے ہیں کہ ہم سے غلطی کہاں ہوئی۔ زیادہ امید مت رکھنا کسی سے، کیونکہ جتنا زیادہ لگاؤ ہوتا ہے اتنا ہی گہرا گھاؤ ہوتا ہے۔ آج کی حقیقت یہی ہے کہ آپ نے سن لیا تو سلجھ جاؤ گے، اور سنا دیا تو الجھ جاؤ گے۔ جس کی فطرت ہمیشہ بدلنے کی ہو وہ کبھی کسی کا نہیں ہو سکتا، چاہے وہ وقت ہو یا انسان۔ عورت جب بیوی ہوتی ہے تو سمجھدار اور ساتھ نبھانے والی، ہر دکھ سکھ کی ساتھی بن جاتی ہے۔ زندگی میں کوئی بھی غلطی کریں لیکن کسی کے لیے آپشن بن کر مت جئیں۔ ہر کسی کو اچھا سمجھنا چھوڑ دو، کیونکہ لوگ اندر سے وہ نہیں ہوتے جو اوپر سے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں۔ عورت نازک ہوتی ہے اور مرد سخت جان ہوتا ہے، اس کے باوجود عورت مرد کا تھپڑ بھی سہ جاتی ہے، اور مرد اس کی اونچی آواز تک برداشت نہیں کر سکتا۔ چاہنے سے سب کچھ حاصل ہو جائے یہ ممکن نہیں، یہ زندگی ہے، ہمارے باپ کا گھر نہیں۔ بہت شوق تھا مجھے سب کی فکر کرنے کا، ہوش تو تب آیا جب مصیبت میں کوئی فکر کرنے والا نہ ملا۔ یہ جھوٹ بھی کتنی عجیب چیز ہے، خود بولو تو اچھا لگتا ہے، دوسرا بولے تو غصہ آتا ہے۔ دنیا کا عجب دستور ہے، عورت کو مرد سے حفاظت کے لیے مرد کا ساتھ چاہیے ہوتا ہے۔ جو مرد بار بار عورت کو دھوپ میں لا کھڑا کرے وہ کبھی بھی اس کی چھاؤں نہیں بن سکتا۔ کتنی عجیب ہو گئی ہے یہ دنیا، یہاں جھوٹ سے نہیں سچ بولنے سے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ عورت جب نزاکت چھوڑ کر مضبوطی تھام لے تو اس جیسا پتھر کوئی نہیں۔ عورت کا گھر بنتا تو نصیب سے ہے، مگر بستا صرف اس کی برداشت سے ہے۔ پیسہ خود دروازہ کھٹکھٹائے گا۔ رات سوتے وقت 202 مرتبہ پڑھ لو یا اللہ یا رحمان، اور پھر کمال دیکھو، پیسہ دوڑتا ہوا آپ کے پاس آئے گا۔ وقت اور سمجھ ایک ساتھ خوش قسمت لوگوں کو ملتی ہے، کیونکہ اکثر وقت پر سمجھ نہیں آتی اور سمجھ آنے تک وقت نہیں رہتا۔ جب مرد کی انا پہ چوٹ پڑتی ہے تو وہ ساری محبت لپیٹ کر سائٹ پہ رکھ دیتا ہے، اور جب عورت کی انا پہ چوٹ پڑتی ہے تو وہ محبت میں سر جھوڑے مرد کو زمین پہ لا پھینکتی ہے اور پلٹ کر دیکھتی بھی نہیں۔ مرد چاہے جیسا بھی مکان بنا لے وہ اسے گھر نہیں بنا سکتا، اس مکان کو گھر کی شکل دینے کے لیے وہ عورت کا محتاج ہے۔ وہ جھونپڑی جہاں عورت مسکراتی ہے اس عالیشان محل سے کہیں بہتر ہے جہاں عورت آنسو بہاتی ہے۔ مکان تو سامان اور اینٹوں سے بن جاتے ہیں، لیکن گھر کسی نیک عورت کے بغیر نہیں بنتے۔ وقت سب کو ملتا ہے زندگی بدلنے کے لیے، لیکن زندگی دوبارہ نہیں ملتی وقت بدلنے کے لیے۔